बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इस वक्त बन्नू में मौजूद हूँ। मेरे अकब में आप देख सकते हैं थाना मिरयान, यहाँ पे इसको हिट करने की कोशिश की गई है। खुशकिस्मती से ये पुलिस स्टेशन तो बच गया है, लेकिन इसके सामने जो मार्केट है, जो दुकानें हैं, यहाँ पे बताया गया कि एक मोटरसाइकिल में बम नस्ब किया गया था और रिमोट कंट्रोल ये धमाका किया गया। इब्तिदाई इतलात ये हैं कि 2 अफराद इसमें शहीद हो गए हैं और जो मेरे पास नामों की तफसील आई है वो 12 अफराद की है। 12 अफराद ज़ख्मी हैं। मैंने इस वाक़े की तफसील आपको इस जगह से देनी है, बन्नू से। और एक दूसरा हमला हुआ है टांक में एक क्वाडकाप्टर हमला हुआ है फोर्सेस के एक पोस्ट के ऊपर। अब जब इमदादी सरगर्मियाँ वहाँ पे शुरू हुई और इजाफी नफरी वहाँ पे पहुँचना शुरू हुई, तो एक दूसरा हमला किया गया जिसमें फोर्सेस के 2 अफराद जो हैं ये शहीद हो गए हैं। इसकी तफसील भी मैंने आपके सामने रखनी है। सबसे पहले मैं इस वाक़े के हवाले से बताऊं, ये आज सुबह 9:23 पर यहाँ पे हमला किया गया। मेरे कब में आप देख सकते हैं ये थाना मिरयान है और इसमें किसी पुलिस की गाड़ी को निशाना बनाने की कोशिश की गई, या ये आप मेरे इस साइड पे देख सकते हैं, यहाँ पे वो मोटरसाइकिल खड़ी थी कि जिसको फिर रिमोट कंट्रोल बम से उड़ाया गया। और यहाँ पे आप बहुत सारा बिखरा हुआ सामान देख सकते हैं, इसको काफ़ी हद तक उठा भी लिया गया है। ये जो आपको सड़क नज़र आ रही है, ये यहाँ से जाती है बन्नू शहर की तरफ जाती है, और मेरे पीछे ये मिरयान पुलिस स्टेशन है और इस साइड पे नोरड़ बाज़ार है। और नोरड़ बाज़ार जो है ये बिल्कुल करीब है और इसी थाने के बिल्कुल साथ आपको अगर सामने गेट नज़र आ सकता है तो यहाँ पे एक स्कूल भी है। और इस वक्त जब ये धमाका हो रहा था जिस वक्त, तो उस वक्त बच्चों की बहुत बड़ी तादाद भी इस स्कूल के अंदर मौजूद थी। ये जो तफसील इस वाक़े की सामने आई है, बताया यही गया है कि ये रिमोट कंट्रोल बम धमाका था। मोटरसाइकिल में इस बम को नस्ब किया गया था और इसमें एक 9-10 साला हाफिज़ कुरान बच्चा जो है ये भी शहीद हुआ है, दानियाल वल्द लतीफ़ुल्लाह सकना मंदेव ख़ास। और दूसरा जो शख्स इसमें शहीद हुआ है ज़ुहैब वल्द रफ़ीउल्लाह, ये यहाँ पे मौजूद थे और यहाँ पे ये निशाना बने हैं। जो ज़ख्मी हैं इसमें मोहम्मद ओकाशा और रिजवानुल्लाह, ताज मोहम्मद, इरफानुल्लाह, अब्दुर्रऊफ़ और सामिदुल्लाह और मौलियास, और इसमें एक ख़ातून भी ज़ख्मी हुई हैं और एक बच्ची जो है ये ज़ख्मी हुई है नादिया के नाम से। और इसमें सादिक बगे वल्द काबी और हबीबुल्लाह, ये ज़्यादातर जो लोग हैं ये इसी इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, नोरड़ से ताल्लुक़ रखते हैं, कुछ लोग जो हैं मंदेव से ताल्लुक़ रखते हैं। ये वो इलाका है कि जहाँ पे मिलिटेंट्स की काफ़ी मौजूदगी है, ये इलाका आप देखें। और इसके साथ साथ अगर आप बाकी जो इलाके हैं जैसे यहाँ से जानी खेल और फिर आगे बका खेल, और बन्नू आपको पता है जनूबी ज़िला है खैबर पख्तूनख्वा का, ये वाहिद ज़िला है जनूब का कि जिसकी बाउंड्रीज दोनों वज़ीरिस्तानों के साथ रखती है, जनूबी वज़ीरिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान। और यहाँ पे इस इलाके में मिलिटेंट्स आते भी रहे हैं, ये गश्त भी करते हैं, ये बाज़ारों में भी आते हैं। तो ये मैं ग्राउंड से ये आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ और इसका मकसद ये है कि आप अपनी आंखों से देख सकें कि सूरत हाल क्या है। तासुर तो यही था जब ये पहली खबर आई कि पुलिस स्टेशन मिरयान को निशाना बनाया गया है। ज़ाहिर है कि इसके बिल्कुल सामने ये हमला किया गया है और बिल्कुल ये जो आप सैंड बैग्स देख रहे हैं, ये जो हिफाजती दीवार देख रहे हैं थाने की, ये हिफाजती इक़दामात है, खारदार तार भी लगाई गई है। ये वो पुलिस स्टेशन है कि जिस पर पहले भी मुतअद्दिद मरतबा हमले हो चुके हैं। यहाँ पे क्वाडकाप्टर हमले हो चुके हैं और आपको पता है कि मिलिटेंट्स के पास ड्रोन टेक्नोलॉजी भी है। तो यहाँ पे पहले मुझे बताया गया कि यहाँ पे लोगों की काफ़ी बड़ी तादाद जमा हुई थी। लोगों ने अपनी मदद आपके तहत ज़ख्मियों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बन्नू पहुँचाया और 12 ज़ख्मियों के नाम हैं। इब्तिदाई तौर पर यह भी बताया गया कि 16 इसमें ज़ख्मी हैं, कुछ मामूली ज़ख्मी थे, कुछ ज़्यादा ज़ख्मी हैं। कुछ ज़ख्मियों के हवाले से बताया गया है कि उनकी हालत जो है वो तशवीशनाक है। तो इसमें 2 अफराद शहीद हो चुके हैं, एक बच्चे समेत, और इसमें जो मेरे पास नाम हैं वो 12 अफराद के नाम हैं। 12 अफराद इसमें ज़ख्मी हैं।
بنو کو بار بار کیوں ہدف بنایا جاتا ہے, کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان دونوں کے ساتھ اس کی باؤنڈریز لگتی ہیں, اور بہت آسان ہے ملیٹنٹس کا قبائلی علاقے سے آنا, نیم قبائلی علاقے سے آنا اور ایسی جگہوں پہ حملہ کرنا. اور پھر جب ہم میران شاہ روڈ کو دیکھتے ہیں, ہفتے میں 2 یا 3 مرتبہ کرفیو کا نفاذ کیا جاتا ہے. بنو میران شاہ روڈ جو ہے یہ بنو کینٹ کے پاس پچھلے کئی مہینوں سے بند ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت سخت مشکل صورتحال کا سامنا ہے. جو 3 منٹ کا 2 منٹ کا فاصلہ ہے وہ پھر لوگ جب بنو شہر کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ان کو 1.5-2 گھنٹے جو ہے خوار ہونا پڑتا ہے بنو کی ٹریفک کے اندر. یہ آپ میرے عقب میں یہ گاڑی دیکھ سکتے ہیں, یہ وہ گاڑیاں ہیں جو عام سفر کے لیے استعمال کی جاتی ہیں, اور یہاں سے لوگ آگے جاتے ہیں جانی خیل اور دوسرے جو علاقے ہیں اس طرف. اور آگے بہت بڑا بازار ہے, نورڑ بازار. اور میں آپ کو جو دوسرا واقعہ ہے اس کی تفصیل بھی میں آپ کے سامنے رکھوں. یہ آج جو واقعہ ہوا ہے یہ منزنی پوسٹ مرتضیٰ, یہاں پہ کواد کاپٹر حملہ ہوا ہے. یہ علاقہ ہے ضلع ٹانک کا, اور ٹانک بھی خیبر پختونخوا کا جنوبی ضلع ہے. یہاں پہ کہتے ہیں کہ جی کواد کاپٹر حملہ کیا گیا, اور اس کے مقابلے میں اس کے نتیجے میں یہاں پہ کچھ لوگ زخمی ہوئے. جب ان کی مدد کے لیے اضافی نفری یہاں پہ پہنچی تو جو فورسز کی گاڑی تھی اس کو نشانہ بنایا گیا, جس کے نتیجے میں 2 سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گئے. لانس نائک باسط اور سپاہی عصمت اللہ یہ شہید ہو گئے, اور اس میں 5 دیگر جو سیکیورٹی فورسز کے اہلکار ہیں یہ زخمی ہو گئے. تو یہ ٹانک کا اگر آپ دیکھیں تو ٹانک میں بھی متعدد حملے اس طرح ہو چکے ہیں. پولیس کو نشانہ بنایا جاتا ہے, سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنایا جاتا ہے, اور پھر ایسے علاقوں میں جو طبی سہولیات ہیں اسپتالوں میں وہ نہ ہونے کے برابر ہوتی ہیں. اب یہاں سے اگر آپ اندازہ لگائیں 18-20 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر جب زخمیوں کو پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے تو موٹر سائیکل رکشے میں اور پھر عام گاڑیوں میں موٹر سائیکلوں کے اوپر کوئی طبی سہولیات جو ہیں ان علاقوں میں موجود نہیں ہیں. ان علاقوں میں اگر کوئی طبی مراکز بھی ہیں تو وہ ناکافی سہولیات کے ساتھ ہیں. اسی طرح ٹانک کے حوالے سے آپ دیکھیں, اور اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو خیبر پختونخوا کے جو باقی جنوبی اضلاع ہیں, لکی مروت ہے, ڈیر اسماعیل خان ہے, یہاں بھی اسی قسم کی صورتحال ہے. اس وقت اگر آپ خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے پوچھیں تو خیبر پختونخوا کی پوری حکومت جو ہے دھرنے میں مصروف ہے. یہاں پہ عملاً صوبائی حکومت کا وجود جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے, کیونکہ تمام کے تمام جو منتخب لوگ ہیں وہ یا اسلام آباد میں ہیں, یا وہ موٹر وے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, یا وہ جی ٹی روڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. اور خیبر پختونخوا کی اندرونی یہ صورتحال ہے. تھانہ میریان جس پر متعدد حملے ہو چکے ہیں, اسی طرح لیڑا پل جو میں کراس کر کے آیا ہوں, اسی طرح باقی جو پل ہیں جن کو بار بار نشانہ بھی بنایا جاتا رہا ہے, اور وہ چیک پوسٹ, وہ چوکیاں جن کو بار بار نشانہ بنایا جاتا ہے, یہ ساری صورتحال جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر ایک تشویشناک صورتحال ہے. اور بنو میں اس سے پہلے بنو کینٹ کے اوپر حملہ ہو چکا ہے, متعدد حملے ہو چکے ہیں. ایک کوٹ ڈائم اور کوٹ براڑہ میں جو حملہ ہوا تھا پچھلے رمضان میں, شاید 2 رمضان المبارک یا 3 رمضان المبارک کا دن تھا, جب افطاری ہو چکی تھی, 5 منٹ ہو چکے تھے, جب ایک بڑا دھماکہ ہوا اور اس میں موٹر سائیکل رکشے کا استعمال کیا گیا. برقع پوش ملیٹنٹس آئے تھے اور انہوں نے وہاں پہ بہت بڑی مقدار میں بارود کا استعمال کیا گیا, جس میں 12 یا 13 عام شہری بھی شہید ہو گئے تھے. اسی طرح بنو کینٹ کے اوپر ایک اس سے پہلے جو حملہ ہوا تھا, اور جس کے بعد پھر بنو امن مارچ ہم نے دیکھا جس میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکل آئے تھے بنو شہر میں. جمعہ خان روڈ کے اوپر اسی طرح جس طریقے سے طریقہ واردات ہے کہ بارود بری گاڑی کو ٹکرایا جاتا ہے اور پھر راستہ بنایا جاتا ہے, باقی جو حملہ آور ہیں وہ داخل ہو جاتے ہیں. اسی طرح بنو جو ایف سی لائنز ہے اس کو نشانہ بنایا گیا, اس میں بھی جانی نقصان ہوا تھا. یہ متعدد ایسے واقعات ہیں کہ جو بنو میں مسلسل ہو رہے ہیں. اور نہ صرف بنو, جیسے میں نے آپ کو جنوبی اضلاع کی باقی صورتحال کے حوالے سے بتایا, تو گراؤنڈ رپورٹنگ کا مقصد یہ ہے کہ میں براہ راست آپ کو یہ ساری چیزیں بتا سکوں. میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا, یہ کر لیجئے, مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے. بہت شکریہ.